धोखे ना सर कलम खून माफ। चुप कर, बकवास बंद कर। इंजी जेलम दे किनारे ते बैठा मिर्जा जेलमी नाम निहाल, वो जेल में बैठा हुआ है, सारे बाबे उन्हें पुण के रखते थे। परले दर्जे दा जाहिल ते बेवकूफ खलाना तो ਤੁਹਾਡੇ ਜੰਮਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੋ ਸਕੂਲੀ ਕਾਲਜੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, थाने ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਵਧਿਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਛੁਪ ਛੁਪ ਕੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੇ ਕਲਿੱਪ ਸੁਣਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ? वही बातें रिपीट कर। तू इधर लेन क्या आया भाई? आम लेन आया? मेरे झूठ झूठ तो इलावा गल है कोई नहीं। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਬਤਾ ਸਿਰਫ ਅਬ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਨਾ ਸਿਰਫ 2 ਮਿੰਟ ਵੇਖੋ। ਅਫਰੀਕਾ ਦਾ ਬਾਂਦਰ ਲੱਗਿਆ। वो एक चवल और मर दे आंदा बाबे ते शे कोई नहीं। मैं नहीं क्या, मैं क्या मेरे वीसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शह ही कोई नहीं, मैं क्या। हाँ हुण समझ लगी है? ध्यान नाल जरा सुन लो एक बारी। नहीं एक बारी नहीं कई बारी आखे से बाबे ते शे मजा नहीं आ रहा है। तेरे बाबे ते शह ही कोई नहीं, बल्कि बाबे ते शह ही कोई नहीं। हाँ पता नहीं यार इन्हें छोरा स्कूलियां के वेखे ओदे विच। अल्लाह का शुक्र है, मैं तो सारों के पीछे नमाज पढ़ने का कायल हूँ, चंदे आपको देता हूँ। मैंने कोई मस्जिद लादा नहीं बनाई, कोई चंदा बुक नहीं बनाई है, यही नहीं, ना जूतियों के ऊपर कोई चंदा रखा हुआ है, अपनी जेब से खिलाते हैं। अल्लाह का शुक्र है, ये तकब्बुर के तौर पे बात नहीं कर रहा, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूं। तो आड़े दाते सारे मैं फेल करते जे। ये पिछले दिनों आपने देखा है 2 वकीलों की वीडियो आई है, बरेलवी वकील हैं, वो आके बता रहे हैं। अभी हम लाहौर दाता दरबार थाने पर आए हैं। एक हमारा साहिल है जिसका ना मोबाइल चोरी हुआ था, हम पर्चे की कॉपी लेने आए थे। हमें पता चला है कि दाता दरबार के मेले के 3 दिनों के दौरान यहाँ से तकरीबन 5000 लोगों के मोबाइल चोरी हुए हैं। 5000 से ज्यादा जो जायरीन वहां आए हुए थे, यानी कि दाता साहब फेल हो गए हिफाजत करने। जूतियां भी आपने पैसे देके वहां रखनी होती हैं। पहले कहते हैं बुजुर्गों को कोई चीज चोरी कर लेते हैं ना हो जाता। पहले बुजुर्ग जो है वो रावी के पुल पे डाइव लगा के बम कैच करते थे, अब डायरेक्ट दरबार पे कोई ठोक के चला जाए पकड़ा ही नहीं जाता। है कोई बच्चों ते मरने वाला बैठा। हाय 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 हाय, तू आ जाती मरे ना कोई है तो जड़ा बने, मैं तो अगे बैठा कफन पा के। खुदा दा खौफ कर या मुंह वेख मत्था वेख, मुंह ना मत्था खोता पहाड़ों वंदा सारे बाबे बाबियां में सारे आवे ने। अच्छा बाबियां दे लफ्ज विच ओ बाबा भी आवेंदे जेड़ा बाबा अख झमकण तो पहले, वो भी बाबा ही। रुको जरा सब्र करो। अच्छा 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 बताते हैं। तख्ते बिल्किस वाला वाकया हम भी आम हालत में समझाने के लिए उसे करामत कहते हैं, लेकिन अगर आप उसे दिक्कत नजर से देखें तो वो करामत है ही नहीं है, क्योंकि कुरान में अल्फाज हैं कि एक शख्स जिसके पास किताब का इल्म था, उसने तो दावा किया। करामत तो कभी दावा करके होती नहीं है। अगर ये करामत है तो उससे पहले जो जिन खड़ा हुआ था वो भी साहिब करामत है, क्योंकि उसने कहा था मैं आपकी महफिल बर्खास्त होने से पहले उस तख्त को ले आऊंगा, उस तख्त को तो कोई हिला भी नहीं सकता। तो वो भी करामत थी, उसको जिन बेचारे को पूछते ही नहीं। ये भी करामत कोई नहीं है, उसके पास किताब का इल्म था। और इस तरह का इल्म आज भी अगर किसी के पास है तो करके दिखाओ। इंजीनियर साहब ने पढ़े, व्हाइट हाउस गायब करो, मारगला हिजत रखो, पूरे पाकिस्तान में बरेलवी देवबंदी कर लो। बात तो सही है। गैरत होवे ना कुत्ती जितनी तो पहली गल ते बंदा समझ जाए। अल्लाह के बंदो, मैं कीमे वाली मशीन ऑन की है तो मेरी मजबूरी है, मैं जब भी इलाज करूंगा चीखें निकलेंगी। मिर्जा जेलमी उसके जितने भी हवारी हैं मेरे स्टूडेंट्स था, है ही कोई नहीं, तेरे सारे बाबे शाही कोई नहीं। जाओ पल्ले दर्जे तक झूठ बाबे शाही कोई। आपने अपने बुजुर्गों का इल्म साबित करवाने तो सब बुजुर्ग ले आए, तो वो आके गायब कर दें चीजों को। एक मेहरबानी करें, मेरी यूट्यूब से वीडियो को गायब करवा दें निकाह मार के। और ये भी बाद में करें, पहले तो गुस्ताखाना फिल्में डिलीट कराए ना यूट्यूब से निकाह मार के। ये बुजुर्ग जो आज हमारे मुसलमानों के लिए तकलीफ का बायस बनी है, ये कहते हैं नहीं एक निगाह मार के तो वो ये कर देते हैं, लोगों के दिल बदल देते हैं। एक निगाह मारे तो चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दें दुनिया की। और दुनिया छड़ दो, यूट्यूब की जी हार्ड डिस्क पई ने ना अमेरिका च, जिन्हें नबी इस्लाम की गुस्ताखाना फिल्में स्टोर हुई हैं, वो डिलीट करा के दसो तुसी।
اے ہن بزرگی چیک کر لینے, اے گھوڑا تے احمدان ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو. میں کہتا ہوں جی, میں اپنے اوپر کہتا ہوں اگر میرے پاس ایسی بزرگی ہے تو میری بزرگی پہ لعنت ہے کہ میں زندہ ہوں اور حضور کے بارے میں گستاخانہ فلمیں اپلوڈ ہوں اور میں نگاہ مار کے ان کو ڈیلیٹ نہ کرا سکوں. اللہ نے نہیں کرنی, کیونکہ اللہ نے بقدر ایفرٹ رکھا ہے دنیا کو. وہ تو آج بھی آپ نے سورہ محمد میں آیات پڑھی, اللہ تعالیٰ ماتا ہے مسلمانوں, اللہ تعالیٰ چاہے تو آنے واحد میں بدلہ لے سکتا ہے, لیکن وہ تمہارے ذریعے کروانا چاہتا ہے. تو سر کرو نا, پھر کر کے تو سنو, تھوڑے کو نگاہ آیا تھے, نگاہ مار کے ڈیلیٹ کروا کے بتائیں نا یوٹیوب سے ویڈیو. ٹھیک ہے, منتیں مارتے رہتے ہیں کافروں کی, کئی سالوں سے مار رہے ہیں, تو کسی بزرگ کی جا کے منت مارے, وہ ایک نگاہ مارے اور اس کے بعد پاکستان کی بجلی پوری کر دے, پاکستان کا آئی ایم ایف سے قرضہ نہ لینا پڑے. ایک نگاہ مارو, کہنا جی مسلح چکیا سونے دیا کانا تھلے. آج تک مرزا جیل میں تو لے کے جتنے رفع یدین کرنے والے رفع یدین تے شرعی حکم نہیں بیان کر سکے. تو سرکار پھر رک جاؤ, ہاں پھر دس دینے ہیں. کہتے ہیں نہیں بتاؤ رفع الیدین کا حکم کہاں ہے؟ بخاری مسلم دونوں میں رفع الیدین کا حکم موجود ہے. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے. مالک بن حویرث کہتے ہیں ہم چند نوجوان تھے, تبوک کے موقع پر مسلمان ہوئے حضور کی وفات سے چند مہینے پہلے, اور ہم اپنے گاؤں ایریا سے آ کے مسجد نبوی میں رکے, آپ کی صحبت کی, 20 دن رہے حضور کے ساتھ دین سیکھنے کے لیے. کہتے ہیں پھر ہمیں گھر کی یاد ستانا شروع ہوگی. ایک اچھا ٹیچر وہی ہوتا ہے جو فیس ریڈنگ کر لے. آپ تو کہتے ہیں نا حضور آپ کے زمانے میں ہوتا تو آپ کے ساتھ ہی رہتا, جو اس زمانے میں تھے انہوں نے اپنے کام بھی تو کرنے تھے نا, یہ دنیا میں نظام چل نہیں سکتا. تو وہ مالک بن حویرث کہتے ہیں حضور نے جب ہماری حالت دیکھی نا کہ آپ یہ بچے انٹرسٹ لوز کر رہے ہیں, ان کو گھر کی یاد ستا رہی ہے, تو حضور نے خود ہی بلا کے کہا کہ ٹھیک ہے بس جاؤ. یعنی وہ شرم و شرمی خود تو نہیں کہتے حضور اجازت دیں, حضور نے کہا اچھا اب تم جاؤ. دیکھنا واپس جب گئے تو نماز کا جب وقت ہو, 5 نمازوں کی یہ ٹائمنگ ہے جو تم نے میرے ساتھ نمازیں پڑھی, تم میں سے کوئی ایک شخص اذان دے جسے قرآن زیادہ آتا ہے اور عمر میں بھی بڑا ہے, وہ تمہاری امامت کروائے. اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, اور نماز تم نے ویسے پڑھنی ہے جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. حکم آ گیا نا, نماز ویسے پڑھو جس طرح مجھے دیکھا. اب اس کے بعد حضور کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں نماز جب شروع کرتا ہوں تو دیکھو میں اللہ اکبر کہتا ہوں, تم بھی اللہ اکبر کہو, میں ثنا پڑھتا ہوں تم بھی ثنا پڑھو, یہ تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے اللہ نے مجھے جوامع کلمات کے ساتھ مبعوث کیا کے بعد مختصر کرتا ہوں اور مفہوم گہرا. ایک جملے میں رفع الیدین کا حکم, تسبیحات کا حکم, ارکان کا حکم آ گیا نا. مالک بن حویرث جو یہ حدیث روایت کر رہے ہیں انہی سے پوچھ لیں کہ حضور نماز کیسے پڑھتے تھے. وہ تابعین کو نماز سکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نماز پڑھنے کا میرا ارادہ نہیں تھا, میں صرف اس لیے نماز پڑھ رہا ہوں تاکہ تمہیں بتاؤں کہ نبی اسلام نماز کیسے پڑھتے ہیں. بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے. انہوں نے نماز شروع کی تو دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائے, مسلم میں کانوں تک ہے اور بخاری میں صرف الفاظ ہیں کہ ہاتھ اٹھائے. جب رکوع میں جانے لگے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کیا کانوں تک, یعنی انگلیوں کے پورے کانوں کی سیدھ میں اور ہتھیلیاں کندھے کی سیدھ میں, اور رکوع سے سر اٹھایا تو ایسا کیا. دل وچ یزید ہوے تے بندہ رفع یدین کرے نہ کرے ہونی کوئی نہیں. تو چپ کر کے مسرا دی دال لے تے باہر نکل. ہاں بھائی کیسی لگی, آگے سواد